बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। बहुत बड़ी खबर है और खबर जो है वो सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी और फ़ौज के सुप्रीम कमांडर से मुतल्लिक है, और ख़बर फिर अडियाला जेल में एंट्री से मुतल्लिक है। और अडियाला में एंट्री या अडियाला से क्या मुराद है कि वहाँ पे इमरान खान है, और फिर मैंने आपको आज दिन के अंदर भी बताया था कि वहाँ एक मुलाकात का शोर है, और आरिफ हमीद भट्टी साहब ने इस हवाले से दावा किया था कि अडियाला जेल में इमरान खान से अहम मुलाकात हो चुकी है। बाद में कुछ लोगों ने कहा कि जनाब ऐसी कोई चीज़ नहीं है, कोई ऐसी मुलाकात नहीं हुई, और उस मुलाकात को रंग उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट का दिया, और उन्होंने कहा कि मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट ना मुलाकात की है, ना मुस्तकबिल करीब के अंदर कोई मुलाकात का इरादा रखते हैं। तो ये सब चहमगोइयाँ हैं, या लोग अपनी सिर्फ अहमियत को बरकरार रखने के लिए इस किस्म की चीज़ें कर रहे हैं। अब आते हैं इस बात के ऊपर कि सदर आरिफ अलवी जो हैं उनके मुतल्लिक, चूँकि वो इमरान खान जब ज़मान पाक के अंदर थे तो वो अहम मौक़ों के ऊपर मुशावरत के लिए या एक अच्छा जेस्चर देने के लिए इमरान खान से मुलाकात करते रहे हैं। और उसके बाद अभी हाल ही में जब इमरान खान के ऊपर मुकदमात बने हैं, उनकी गिरफ्तारियां हुई हैं, उसके बावजूद उन्होंने वहाँ पर बात की है। हत्ता कि उनके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक दरख्वास्त दायर हो गई कि इन्होंने अपने ऑफिस को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का या एक सियासी जमात का ऑफिस बना रखा है, तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट मुदाखलत करे और इनको इनके ऑफिस से हटाए। अब हुआ यह है कि सदर आरिफ अलवी कहते हैं कि इमरान खान जो हैं वो माली तौर पे ईमानदार हैं, और उनको वो खुल के अपना लीडर कहते हैं। ट्विटर के ऊपर उन्होंने कहा है, टीवी इंटरव्यूज के अंदर कहा है, और मौजूदा सूरत हाल में ये कहना अपना हाथ आग में डालने वाली बात है। और जो मौजूदा सूरत हाल है, इस सारे सिनेरियो के अंदर, इस सारी सिचुएशन के अंदर अब असल मामला क्या है? असल मामला यह है कि सदर आरिफ अलवी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़ाहिर वोटों से बने हुए हैं, अभी तो जब भी कोई सूरत हाल होगी, और कल को शायद वो तहरीक इंसाफ के टिकट के ऊपर कोई इलेक्शन भी लड़े, या उनको अगर कल को तहरीक इंसाफ को मौका मिलता है तो हो सकता है वो बवाने सदर के मकीन फिर बने। अब सूरत हाल ये है कि सदर आरिफ अलवी ने इमरान खान से मिलने की कोशिश की है, और ये कोशिश एक बार नहीं की बल्कि ये कोशिश उन्होंने 2 बार की है। अब मैं आपको बता देता हूं कि सदर आरिफ अलवी जो हैं, या सदर का जो प्रोटोकॉल होता है वो यूं नहीं होता कि सदर साहब उठेंगे और सदर साहब गाड़ी निकालेंगे और सदर साहब कहीं चले जाएंगे। नहीं, उसका एक प्रोटोकॉल होता है कि सदर साहब जो है वो हुकूमत को आगाह करते हैं, चूंकि वो रियासत के सरबराह हैं, कि मैं फ़लाँ शख्स से मिलना चाहता हूँ या फ़लाँ जगह जाना चाहता हूँ। उसके बाद हुकूमत जो है उस बारे में उनको क्लियरेंस देती है, जो कानून नाफिज करने वाले इदारे होते हैं, इंटेलिजेंस के या बाकी, कि बिल्कुल ठीक है जी आप चले जाएं, यहाँ कोई ख़तरा नहीं है। तो उसके बाद सदर मूव कर सकते हैं, यानी सदर खुद उठ के कहीं पे नहीं जा सकते। अब मेरे पास जो इतलात हैं, और आज कैपिटल न्यूज़ ने इस खबर को ब्रेक किया है, उनके मुताबिक सदर मुमलिकत ने एक बार नहीं बल्कि 2 बार अडियाला जेल में इमरान खान से मिलने की ख्वाहिश का इजहार किया है। यानी इसका मतलब यह है, उन्होंने अपने स्टाफ को कहा होगा या उन्होंने हुकूमत को, निगरान हुकूमत को बताया होगा कि जनाब मैं इमरान खान से मिलना चाहता हूं, और मुझे वहां पे जाने की जो है वो इजाज़त दी जाए, या मेरी क्लियरेंस दी जाए, या मेरा रूट लगाया जाए, जो भी SOP है उसको फॉलो किया जाए। अब सदर आरिफ अलवी की ये दोनों कोशिशें जो हैं वो नाकाम हुई हैं, और नाकाम होने की वजूहात क्या हैं? वजूहात ये हैं कि सदर मुमलिकत को उनके प्रोटोकॉल ने, जो मैंने आपको बताया कि SOP या प्रोटोकॉल होता है, उस प्रोटोकॉल ने या दीगर इदारे जो इंटेलिजेंस के होते हैं, जो सदर की सिक्योरिटी को देखते हैं या बाकी चीज़ों को देखते हैं, उन्होंने सदर पाकिस्तान को अडियाला जेल जाने की सिक्योरिटी क्लियरेंस नहीं दी। और इस हवाले से बताया गया है कि जो इस क्लियरेंस ना देने की जो वजूहात हैं वो सिक्योरिटी खदशात बताए गए हैं। अच्छा, अगर सिक्योरिटी खदशात है, पाकिस्तान के अंदर ना हम खुद अपना मजाक बनाते हैं और ऐसे भोंडे किस्म की चीज़ें लेके आते हैं कि हमें इमरान खान का ट्रायल जो है वो जेल से बाहर नहीं करना। क्यों? इमरान खान के लिए सिक्योरिटी खदशात हैं, हमारे इदारे बताते हैं, और वो लिखते हैं साइफर वाले जज अबुल असनाद जुल्करनैन को, और वो कहते हैं कि चूँकि उनकी ज़िंदगी को ख़तरात हैं तो बेहतर या महफूज ये है कि इमरान खान जो हैं वो अडियाला जेल के अंदर रहें, और वहाँ पे ही उनका जो जेल ट्रायल है वो कर लिया जाए, ताकि कोई ख़तरे वाली बात जो है वो ना बने। अच्छा, अगर वो जेल के अंदर महफूज हैं और सदर पाकिस्तान उनसे मिलने के लिए जेल में आना चाहते हैं, तो उसके बाद आप कहते हैं नहीं जनाब वो सदर को ना सिक्योरिटी खदशात हैं,
تو صدر پاکستان کو اڈیالہ جیل جانے کی اجازت نہیں دی جا سکتی، تو یہ تو ایک بالکل مذاق بنانے والی بات ہے۔ اب اس کا مطلب کیا تھا؟ اس کا مطلب یہ تھا کہ صدر، میں نے پھر کہا کہ صدر باؤنڈ ہیں اس ایس او پی کو فالو کرنے کے، اس پروٹوکول کو فالو کرنے کے، گو کہ وہ ریاستی ہیڈ ہیں، لیکن ایسا ہو نہیں سکتا۔ لیکن اس سے ہوتا کیا؟ اس سے ہوتا یہ کہ اگر وہ عمران خان سے ملنے جاتے تو تحریک انصاف کے کارکنان کا مورال اوپر جاتا اور ان کو لگتا کہ عمران خان تو سٹل اتنے بڑے سٹیک ہولڈر ہی ہیں، اور دیکھیں صدر صاحب جو ہیں وہ سسٹم، تو ان کو یہ بتانے کے لیے کہ ان کے سسٹم میں ریلیونس نہیں ہے اور عمران خان سے ملنا پاکستان کے اندر اس وقت سب سے بڑا جرم ہے، تو صدر پاکستان کو بھی کیپٹل نیوز کے مطابق اس بات کی اجازت جو ہے وہ نہیں دی گئی۔ بالکل ٹھیک ہے، وہ اجازت جو ہے بھلا ملنی بھی کیوں چاہیے، وہ اجازتیں جو ہے وہ دوسری طرف ہونی چاہیے۔ اب اس چیز کو لے کے عمران خان کے حوالے سے تو سسٹم یوں دوڑ رہا ہے نا، نواز شریف کی تو کیا باتیں ہیں، ادھر کلیئرنس ادھر کلیئرنس۔ اب القادر ٹرسٹ کے اندر جو ہے وہ نیب نے عمران خان کے خلاف باقاعدہ اسلام آباد کی جو احتساب عدالت ہے اس میں ریفرنس دائر کر دیا، اور کمال بات یہ ہے کہ اس ریفرنس کے اندر عمران خان اور دیگر جو ملزمان نامزد کیے گئے ہیں، شہزاد اکبر ہیں، فرا گوگی، یہ سب، ان کے خلاف 59 جو گواہان ہیں ان کی فہرست عدالت میں پیش کی گئی ہے۔ اب 59 گواہان کا مطلب یہ ہے کہ 59 گواہوں کا بیان ریکارڈ ہونا ہے، ان گواہوں کے اوپر جو پھر وکیل صفائی ہیں انہوں نے جرا کرنی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نیب اس کیس کو تو لمبا چوڑا لے کے چلے گا۔ اب دوسرے نمبر کے اوپر آپ جانتے ہیں وہ سائفر والا، جس کے اوپر آج جج صاحب نے کہا ہے کہ جی وہ اسلام آباد کے سنگل جو بینچ ہے اس نے کہا ہوا ہے کہ جناب 4 ہفتے کے اندر مکمل کرے، حالانکہ 2 رکنی بینچ کا فیصلہ جس کے تحت وہ جیل ٹرائل سارا، اس نے ایسی کوئی بات نہیں کی، لیکن جسٹس عامر فاروق صاحب کے کیا کہہ رہے ہیں۔ اب اس کا 4 ہفتوں کا مطلب یہ ہے اگر کل سے کیس شروع ہوتا ہے 2 دسمبر سے، تو آپ یوں سمجھ لیجئے کہ 31 دسمبر تک یا 1 جنوری تک یا 2 جنوری تک میکسیمم جو کیس ہے وہ سنا کے تو آپ عمران خان کو جو ہے وہ سزا سنا لیں گے۔ لیکن پرابلم کیا ہے؟ عمران خان کے سزا سنانے سے اگر بحران ٹلتے ہیں، سسٹم میں بہتری آتی ہے، تو پھر کوئی کباہت نہیں ہے۔ مثال کے طور کے اوپر علیم ملک جو ہے ARY نیوز کے ساتھ منسلک ہے، اکانومی کو کور کرتے ہیں، ان کے مطابق حکومتی اعداد و شمار کے مطابق اکتوبر کے مقابلے میں نومبر میں برآمدات 4.39% گر گئی ہیں، یعنی تقریباً 4.25% جو پاکستان کی برآمدات ہیں وہ کم ہوئی ہیں۔ اگر برآمدات کم ہوں گی تو پاکستان کی آمدن بھی کم ہوگی۔ اب یہ تو صورتحال ہے، آپ نے یہ جو ہیرے لا کے بٹھائے ہوئے ہیں، یہ جو ٹیکنوکریٹس لا کے بٹھائے ہوئے ہیں، وہ الیکشنز کروانے کی بجائے وہ کیا کر رہے ہیں، وہ اگلے 5 سال کا باقاعدہ اکانومی کا پلان بنا رہے ہیں، جو ان کا کام نہیں ہے، جو ان کا مینڈیٹ نہیں ہے۔ اور آج بھی جسٹس عائشہ ملک صاحبہ نے یہ سوال اٹھایا تھا وہاں پہ سپریم کورٹ کے اندر۔ اور پھر اگلی خبر سن لیجئے، عالمی بینک کہہ رہا ہے کہ 2050 تک پاکستان کی جو GDP ہے اس میں 20% کمی متوقع ہے۔ اب اس میں ذمہ دار کون ہے؟ ہم سب ذمہ دار ہیں۔ یہ جو ہم نے سرکس لگائی ہوئی ہے، یہ ہم نے تماشے لگائے ہوئے ہیں، ہم سب اس کے ذمہ دار ہیں۔ 2050 تک انڈیا کی اکانومی کہاں پہ ہوگی؟ یہ امپورٹنٹ سوال ہے۔ 2050 تک بنگلہ دیش کی اکانومی کہاں پہ ہوگی؟ یہ امپورٹنٹ سوال ہے۔ اور ہم کہاں پہ ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں۔ اچھا، اب عمران خان کے لیے ایک اور نیا درد سر ہے، کل غالب امکان ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اپنے انٹرا پارٹی الیکشنز کروا دے گی، تو اب اکبر ایس بابر جو ہیں وہ آج پارٹی سیکریٹریٹ میں پہنچے اور وہاں پہ انہوں نے میڈیا سے بھی گفتگو کی، تو انہوں نے کہا جی الیکشن کمیشن جو ہے وہ انٹرا پارٹی الیکشن کو دیکھے کاغذی کارروائی کی جا رہی ہے، اور اس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ وہ اس الیکشن کو الیکشن کمیشن میں چیلنج کر سکتے ہیں۔ اب وہ الیکشن لڑنا چاہتے ہیں لیکن ان کی بنیادی رکنیت نہیں ہے پاکستان تحریک انصاف کی، لیکن اگر وہ اس الیکشن کو لے کے ایک بار پھر چلے جاتے ہیں الیکشن کمیشن میں، اور الیکشن کمیشن الیکشن کے قریب پاکستان تحریک انصاف کے خلاف فیصلہ کر دیتا ہے، تو وہ جس مسئلے کی بنیاد کے اوپر عمران خان پیچھے ہٹے تھے وہ تماشا تو پھر لگ جائے گا۔ اور اکبر ایس بابر نے تحریک انصاف کی پہلے کون سے خدمت کی ہے، لیکن یہ ایک نیا کٹا کھولنے والی بات ہے جو انہوں نے آج وہاں پہ جسر دی ہے۔ تو یہ اب تک کے اپڈیٹ سے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔